नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ रसूल। नाज़रीन, आज जब मैं घर से निकला ये प्रोग्राम करने के लिए तो आपको शायद यकीन ना हो, लेकिन 10 किलोमीटर की मसाफत तय करने में मुझे 60 मिनट लगे, पूरा 1 घंटा लगा। हालांकि सड़क पे कहीं पे कोई अब जो हम कह सकते हैं कि ट्रैफिक जैम वगैरह था, ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन वक्फे वक्फे से कुछ ऐसे लोग मेरे सामने आते रहे जो फ़ोन पे बात कर रहे थे और उसी वक्त गाड़ी भी चला रहे थे। तो सड़क के बीचों बीच चल रहे हैं, ये ख्याल ही नहीं है कि दाएं से किसी को जाने की जगह दें या बाएं से किसी को जाने, और बजाते खुद वाइल ड्राइविंग फ़ोन का इस्तेमाल जो है वो एक मायूब ही बात नहीं है, बल्कि एक गैर कानूनी अमल है। लेकिन ये सारी चीज़ें आप देखते होंगे, आए दिन हमारी सड़कों पर यही कुछ चलता रहता है। यानी जब किसी में ये बहुत कम ये इम्तियाज़ देखने को मिलता है कि लोग जो हैं कानून की पासदारी करें, और जब किसी सोसाइटी में ये कानून की पासदारी करना बंद कर लेते हैं लोग, जब लोगों में सही और गलत की तमीज़ मिट जाती है, तो फिर क्योस और कन्फ्यूजन जो है वो एक ऑब्वियस आउटकम है, और जो हमारी शहर की सड़कों पर हर वक्त दिखता रहता है, और जिसकी वजह से हम सब जो हैं बाज़ औक़ात ऐसे हालात हमारे लिए पैदा हो जाते हैं कि इंसान चाहता है कि अपने बाल नोच ले। इन माई केस मुझे तो वो शायद वो प्रिविलेज भी हासिल नहीं है, बट एनीवे आप समझ गए होंगे हम बात करने जा रहे हैं अपने शहर की ट्रैफिक मैनेजमेंट के हवाले से। और इस पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है जनाब मुज़फ़्फ़र अहमद शाह साहब को, जो कि शहर में हमारे ट्रैफिक पुलिस के सरबराह हैं, SSP ट्रैफिक हैं, और उनके साथ बैठे हैं जनाब जुनैद नज़ीर साहब, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट है और ट्रैफिक के मामलात पे अच्छी खासी उनकी नज़र है। जी शाह साहब, आपसे शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि ये जो कियास है, कन्फ्यूजन है, ऑब्वियसली इसके कुछ रीजंस होंगे, तो आपसे जानना चाहेंगे कि व्हाट आर दीज रीजंस, मोटे तौर से अगर हम गिना सकें। देखें, आज की डेट में अगर आप श्रीनगर सिटी का जो ट्रैफिक मैनेजमेंट अगर आप देखें, आज की डेट में इन एक्सेस ऑफ 100 किलोमीटर्स जो है रोड्स हमारी हैं, दे हैव बीन डग अप बिकॉज जो स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है। तो इसकी वजह से जो डोमिनो एक इफेक्ट है, एक जगह से अगर कहीं पे ट्रैफिक प्रेशर बनता है उसका असर दूसरी जगहों पे भी रहता है। तो ये एक टेम्परेरी फेज है आज की डेट में, इट इज़ एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन कि आई डोंट थिंक इन लिविंग मेमोरी ऐसा कभी हुआ कि ना इस लेवल सारी जगहों पर इस लेवल का जो है कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ इन वन गो कहीं पे चल रहा है। और नॉर्मली क्या होता है कि इनकेस कहीं पे एक पर्टिकुलर सड़क पे काम करना होता है तो ऑल्टरनेट उसका रखते हैं, बट बिकॉज अंडर स्मार्ट सिटी मेजॉरिटी ऑफ द रोड्स आर बीइंग रीडन, तो इसका बहुत एक इम्पैक्ट आज की डेट में रहा है। होपफुली इंशाल्लाह अगले कुछ मे बी 15-20 दिन में जब तक ब्लैक टॉपिंग का जो है सिलसिला शुरू होगा, कदर बेहतर जो है इसमें सिचुएशन होगी। ये डोमिनो इफेक्ट का है एक मामला। जैसे अगर आप देखें कि डल गेट में हमारा एक बेली ब्रिज है, वो वहाँ पे रिलॉन्च हुआ है, उसकी जगह RCC का बनना है, तो ट्रैफिक वहाँ से डाइवर्ट होकर वाया संगरमाल आ रहा है। तो हर जगह पे जो है ट्रैफिक की जो डेंसिटी है वो इंक्रीज हो गई है। आज की डेट में ट्यूलिप गार्डन इज़ ओपन ऑन एन एवरेज, अगर आप देखें पिछले 15 दिन में 2 लाख से ज़्यादा वहाँ पे टूरिस्ट आए हैं। मेजॉरिटी जो इस टाइम जाते हैं वहाँ पे टूरिस्ट हैं क्योंकि रोज़े चल रहे हैं। एवरेज में 8 से 10 हज़ार टूरिस्ट रोज़ वहाँ पे जाते हैं। तो ये टूरिस्ट या बाई रोड भी आते हैं और जो बाई एयर आता है, तो अल्टीमेटली सड़क ही यूज़ करती है। जी, तो स्कूल्स हैव ओपनड अप, सो एवरीथिंग इज़ ऑन ए नॉर्मल स्केल जो एक्टिविटीज़ हैं। लेकिन जो हमारा कॉरिडोर आज की डेट में है वो काफ़ी कम है अवेलेबिलिटी, बिकॉज काम भी चल रहा है वहाँ पे और जो है डेंसिटी इंक्रीज हुई है। सो आई सी इट एज ए टेम्परेरी फेज। आप देखेंगे अगले कुछ दिनों में इसमें कदर बेहतर फर्क आएगी। लेट्स होप। जुनैद साहब, आप ये जो हमारे शहर में ट्रैफिक के हवाले से इतना chaos है, इतना कंफ्यूजन है, हाउ डू यू एक्सप्लेन इट? एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। यूं तो सोचित है क्यों तम खोत तेज, यानी स्पीड प्लस
बेये प्रथ 5G स्मार्टफोनस खतर छ ये बन्योमुत यानी टेक्नोलॉजी प्लस ते ये क्या छो एयरटेल 5G प्लस अद कह ते 5G क्या है जो मुसफ़र साहब ने बोला शहर में काम चल रहा है स्मार्ट सिटी का, जो प्रोजेक्ट्स अभी चल रहे हैं, सारी सड़कें खुदी हुई हैं। इसके अलावा मैं ट्रैफिक मैनेजमेंट के बारे में आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर बाकी बैरूनी स्टेट की हम बात करेंगे, हर कोई स्टेट में जहाँ पे भी ट्रांसपोर्ट वो गवर्नमेंट अंडरटेकिंग चला रही है या प्राइवेटली ऑपरेटेड पब्लिक ट्रांसपोर्ट चल रहा है, देयर इज सम स्पेसिफिक पॉलिसीज फॉर प्लानिंग ऑफ द व्हीकल और मैनेजमेंट जो ट्रांसपोर्ट की होती है। पॉलिसीज तो यहाँ पर भी है, हमारे स्टेट में ट्रांसपोर्ट पॉलिसी है ही नहीं। वी हैव अ पॉलिसीज, यू माइट बी हैव अ डिफरेंट पॉलिसीज, लेकिन हमारे स्टेट में लैग कर रहा है ट्रांसपोर्ट पॉलिसी। ट्रांसपोर्ट पॉलिसी इसलिए लैग कर रही है क्योंकि ट्रांसपोर्ट की तरह किसी ने तवज्जो आज तक नहीं दिया, खाली हमने ट्रैफिक जैम्स पे तवज्जो दिया या सड़कें बनाने में तवज्जो दिया। अगर हम अभी बात करेंगे जो एसआरटीसी की बसें चल रही है, अभी अप्लाई कर रहा है एसआरटीसी की बसें, वो इंटर डिस्ट्रिक्ट प्ले कर रहे हैं, वो इंट्रा डिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे। जैसे कि हम कहेंगे इंट्रासिटी प्ले करना चाहिए उनको, वो अदर डिस्ट्रिक्ट से श्रीनगर लाते हैं या बाकी साउथ कश्मीर से श्रीनगर या नॉर्थ कश्मीर से श्रीनगर, तो उसकी वजह से बहुत कियास हुआ है सिटी में। क्योंकि जो हमारा एक ऑर्डर आया हुआ हाई कोर्ट से कि बड़ी गाड़ियों को सड़क पे सिटी में आने की इजाज़त ना हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है वो उनको मेन सिटी में लाती है, उससे भी बड़ा प्रॉब्लम हो गया ट्रैफिक मैनेज करने में। बट जैसा जब हम बाहर की जगहों पर देखते हैं, पर्टिकुलर डेवलपमेंट फेस में देखते हैं, तो वहाँ पे एनीबडी हु इज़ ऑन द व्हील तो उसको एक पता होता है कि नहीं जी ड्राइविंग मैनुअल मुझे क्या कह रहा है, ट्रैफिक रूल्स मुझे क्या कर रहे हैं और किस तरीके से मुझे चलना है, और अगर इसमें किसी किस्म की कोई डिसओबीडियंस होती है, कोई वायलेशन होती है, तो दे आर हेल्ड रिस्पॉन्सिबल। तो हमारे यहाँ पे ऐसा क्यों नहीं है? जैसा कि मैंने कहा कि अभी आज की सिचुएशन मैंने बताई कि 10 किलोमीटर की मसाफत तय करने में मुझे 1 घंटा लगा। एक्चुअली अगर आप देखें ये इट इज़ मोर अबाउट इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी। जी, पुलिस एंड एनफोर्समेंट वी कैन नॉट बी एवरीवेयर। देखिए इश्यूज हैं, अगर आपने जो एग्जांपल दी, अपनी खुद की एग्जांपल दी, ये इंडिविजुअल बिहेवियर है वहाँ पे। अगर इंडिविजुअल बिहेवियर लोगों का थोड़ा सा ठीक रहे, जी आप देखिए मेजॉरिटी जो ये प्रॉब्लम्स हैं ये ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाती हैं। बट फॉर वट एवर रीजंस आप देखें यहाँ पे समहाउ पीपल आर रिलक्टेंट टू चेंज। मेरी 1 साल से यही गुजारिश रही लोगों से कि थोड़ा सा जो बिहेवियर आपका है रोड पे, इसमें थोड़ी सी हमें चेंज लानी है। अगर हर कोई अपने बिहेवियर में थोड़ी सी चेंज लाए, आप देखेंगे देयर विल बी मैसिव इंप्रूवमेंट ऑन द रोड्स। हम इंप्रूवमेंट इन टर्म्स ऑफ आपका जो बिहेवियर है रोड पे, जिस तरीके से आप चलते हैं, तो वो हम चाहते हैं कि उसमें थोड़ी सी चेंज आए। इट इज़ बेसिकली बिहेवियरल प्रॉब्लम दैट यू सी ऑन द रोड्स, और ये जब तक हम अपना बिहेवियर चेंज नहीं करेंगे तब तक ये आपको प्रॉब्लम्स रिकर होंगी। अब इसमें एक पर्टिकुलर जो चीज़ अच्छी हो रही है दैट इज़ दी ITMS, जो इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम है हमारा। इसमें बेसिकली बहुत सारे जंक्शंस पे कैमराज लग रहे हैं। कैमराज जो एल्गोरिदम है उसमें इट इज़ मेंट टू जो वायलेशंस को पकड़ना है। तो यू कैन बी श्योर शॉट कि अगर आप पर्टिकुलर सड़क पे चल रहे हैं, आपको कैमरा देख रहा है, आपकी वायलेशंस जो है हो रही हैं वो ये पकड़ रहा है आपको। आज की डेट में मैं आपको बता दूं प्रॉब्लम ये हो रही है कि अगर हम किसी को चालान करें हु इज टॉकिंग ऑन मोबाइल फोन, तो हमें उसके साथ प्रूफ रखना पड़ता है इन टर्म्स ऑफ पिक्चर। चलती गाड़ी में बंदा जो फोन यूज कर रहा है उसका एग्जैक्टली पिक्चर लेना, उसका नंबर प्लेट भी आना डिफिकल्ट रहता है। सो हमारी रीच उस तरीके से पर्टिकुलर ऑफेंस पे नहीं रही है। बट विद द हेल्प ऑफ दी जो कैमरा जो स्पेसिफिकली जो हमें विजिबल ऑफेंसेस के लिए यूज होंगी, आपका वीडियो भी होगा उसमें, आपकी पिक्चर भी उसमें आएगी। वंस दिस सिस्टम इज इन प्लेस, आप देखेंगे देयर विल बी अ मेजर शिफ्ट इन द वे पीपल हैव टू ड्राइव, क्योंकि कैमरा इरेस्पेक्टिव दिन हो, रात हो, बारिश हो, धूप हो, इट इज़ नॉट अफेक्टेड बाय इट। तो लोगों को अपने आप में चेंज लानी ही लानी है। सिस्टम विल बी देयर। जो फॉल आउट होगा कि आपको मल्टीपल चालान होंगे आपकी गाड़ी को, और आज की डेट में क्योंकि ई चालान हो रहे हैं, तो ये पुराना ज़माना नहीं है कि चालान हो गया कोई किसी को कुछ पता नहीं है। इट रिमेन्स इन परिवहन, आपकी गाड़ी ब्लैक लिस्ट हो सकती है, आपकी जो है रजिस्ट्रेशन सस्पेंशन और इवन उसको कैंसिल भी कर सकते हैं अगर मल्टीपल चालान पेंडिंग अगेंस्ट यू। तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं।
بٹ دس از اے سسٹم وچ واز سپوز ٹو بی ہیئر. کافی پہلے اگر ہوا ہوتا تو کافی ساری امپرومنٹ ہوتی ہے, بٹ آف لیٹ اٹ ہیز کم. ہوپ فلی انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اگلے کچھ مہینوں میں دیر ول بی مارکڈ امپرومنٹ. جی جنید صاحب, ایک جو جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں, ایک سب سے بڑی وجہ جو مجھے بھی ذاتی طور سے لگتی ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کا بیہیویئر بڑا ڈیوینٹ ہے. وہ قانون کی پاسداری نہیں کرتے ہیں. مان لیجئے کہ اگر کوئی چل رہا ہے اور اگر ایک ٹیوب بند ہو رہا ہے تو کوئی یہ نہیں کرے گا, نہیں ویٹ کرنے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں ہے. وہ دوسری سائڈ سے رانگ سائڈ ہی بھلے ہی چلنا پڑے تو وہ نکل جاتے ہیں اور کوئی اس میں ان کو قباحت نہیں دکھتی. تو کیا کیا جا سکتا ہے ایز فار ایز دس پبلک اویئرنیس, دیئر ایجوکیشن اباؤٹ فالوئنگ ٹریفک رولز, اوبیئنگ ٹریفک رولز از کنسرنڈ؟ میں جو سر نے بتایا ہمارے چالان سسٹم ہے, میں اس میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہماری انفورسمنٹ ہے, جیسے ٹریفک انفورسمنٹ میں, دیٹ از اے ہارش انفورسمنٹ. اگر کوئی بندہ رانگ سائڈ چل رہا ہے تو اس کو چالان ہو رہا ہے, اس کو چالان کے ساتھ ایک ایسا سسٹم ہمارا ہونا چاہیے, گورنمنٹ ایک پالیسی بنانی چاہیے اس کا ٹائم کل کرنے کے لیے. جی آپ نے رانگ سائڈ, فلانی جگہ آپ رانگ سائڈ چل گئے, آپ آئیے ہمارے آفس پہ, اس کو ایک ہفتے کے لیے کاؤنسلنگ ہونی چاہیے, جیسے ان کا ٹائم کل ہو جائے گا. یہ یورپین کنٹریز میں پریکٹسز ہے, یہ امریکن کنٹری میں یا جتنے بھی ہمارے ویسٹرن کنٹریز وہاں پہ یہ پریکٹسز ہیں. کاؤنسلنگ, اگر کوئی رانگ 3 چالان ہو گئے, 4 چالان ہو گئے, دے سینڈ دیم فار کاؤنسلنگ. وہ یہاں بھی ہونا چاہیے کیونکہ انفورسمنٹ اس میں زیادہ سے زیادہ ہارش ہونا چاہیے, تبھی لوگوں کو سمجھ آ جائے گا. اور ہماری ایک پرابلم ہے جو ہمارے ابھی کرنٹ سینیریو ہے ڈرائیونگ لائسنس کا. ہم لرننگ لائسنس نکالتے ہیں, اس کے بعد ٹرائل کے لیے 1 مہینے کے بعد جاتے ہیں. وہ جو پیریڈ ہوتا ہے لرننگ لائسنس کے لیے 1 مہینے کا پیریڈ, وہ ہوتا ہے ڈرائیونگ ٹریننگ کے لیے, بیہیویئر ٹریننگ کے لیے, آپ کے روڈ پہ کیسے پیشنس ہونی چاہیے, آپ کے روڈ پہ بیہیویئر کیسا ہونا چاہیے. وہ بندہ اس انسٹیٹیوٹ پہ سیکھتا ہی نہیں ہے کیونکہ ہمارے ویسے انسٹیٹیوٹ ہے ہی نہیں یہاں پہ. اب گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک پالیسی نکالی ہے, اس میں ایک ڈرائیونگ DTC کر کے ایک ڈرائیونگ انسٹیٹیوٹس بنیں گے. وہاں پہ ہی بندے کو ٹرائی دینی پڑے گی اور 1 مہینہ ادھر کورس کرنا پڑے گا جس میں اس کو روڈ رولز, روڈ بیہیویئر سکھائیں گے. وہ انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ وہ اس سال اپروو ہو جائے. جی شاہ صاحب, ایک اور چیز جو آئی تھنک کہ لوگوں کو کافی میں بھی سہولت بھی ہوتی ہوگی لیکن ذہنی طور کافی دقت ہوتی ہے, وہ یہ کہ اگر مجھے یہاں پہ رائٹ ٹرن لینا ہے یا آپ نے بند کیا ہوا ہے کہ مجھے آدھا کلومیٹر دور جا کر کے میں وہ یو ٹرن لے سکتا ہوں, تو یہ شہر میں بہت ساری جگہوں پر ایسی چیزیں ہو گئی ہیں. اور اگر اس کے ہم ان ٹرمز آف فیول جو ایکسٹرا انسان کا پھونکتا ہے, جلتا ہے اس سلسلے میں, ان ٹرمز آف پولیوشن اور ان ٹرمز آف ٹائم, تو یہ 3 بہت بڑے کاسٹ جو ہیں جو عام انسان کو دینا پڑتے ہیں. میں آپ کو اس میں بتا دوں, ونس دی جو ابھی کام چل رہا ہے اسمارٹ سٹی کا, آپ دیکھیں گے جہاں جہاں پہ بھی یہ بیسکلی پہلے سے ان پلیس تھا, تو وی آر کلوزنگ دیٹ. جی وی آر جسٹ ویٹنگ فار دی بلیک ٹاپ ٹو بی ڈن. بلیک ٹاپ جیسے ہی ہو جائے گا, جو جنکشنز جو بند ہوئے ہیں وی ہیو ٹو اوپن دیم اپ, بیکاز سسٹم اس طریقے سے اب بنا ہے دیٹ دیر از نو ادر آپشن بٹ ٹو اوپن دیز اپ. پہلے ایک تھنکنگ تھی کہ ٹریفک نا فلو میں چلنا چاہیے, بٹ سنس اسمارٹ سٹی میں جس طریقے سے ابھی کام چل رہا ہے, کوریڈورس ہمارے جو ہیں وہ ویری اسپیسیفک اینڈ ڈیفائنڈ ہے اب آج کی ڈیٹ میں. سو اس میں جو ہے لائٹس جہاں جہاں پہ ہیں دے ول آل بی میڈ فنکشنل. جس اے میٹر آف مے بی 1 آدھ مہینہ میری گزارش رہے گی لوگوں سے کہ لائٹس کو فالو کریں گے تو تبھی جا کے ٹھیک رہے گا. ادروائز بیسکلی اگر کوئی سسٹم ان پلیس ہے, اٹ از پرائمریلی مینٹ کہ لوگ یوز کریں گے, لوگوں کی انفیکٹ بلائی کے لیے یہ سسٹمز بنے ہیں. اب یہ ہے کہ لائٹ لگی ہے, آپ کراس کر رہے ہیں, تو اس کا وہاں پہ لائٹ کا ہونا نہ ہونا ایک ہی بات ہوئی. بٹ سنس دی ITMS ول بی ان پلیس, ITMS میں کمپوننٹ ہے کیمراز, آٹومیٹک نمبر پلیٹ ریڈر ہوگا, وہ آپ کا نمبر پلیٹ ریڈ کرے گا. آپ نے سگنل جمپ کی, آپ کو کیمرہ پکڑے گا. سو ان اے سینس کہ ان ٹرمز آف دی انفورسمنٹ تو زیادہ ہی زیادہ ہوگی, بٹ دیر از سمبڈی از واچنگ. جی تو سب سے بڑا اس میں وہ یہ کہ کوئی دیکھ رہا ہے آپ کو, آپ وائلیشن کریں گے, سسٹم از دیئر, سسٹم ول کیچ یو. تو گزارش رہے گی لوگوں سے کہ ونس دا سسٹمز آر ان پلیس تو برائے مہربانی جہاں پہ اگر آپ کو گرین ملتا ہے تو تبھی جا کے سگنلز کو کراس کریں. اینڈ ایون جب تک یہ سسٹمز آ جاتے ہیں تب تک بھی آبویسلی ہم سب کو فالو کریں. ایک جو بہت بڑا مسئلہ پچھلے کئی 1 سالوں سے ہے وہ ہے بچوں کے اسٹنٹ بائکنگ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کو ان کے ماں باپ
बिल्कुल आई डोंट नो कि क्या सोच करके वो उनको बाइक्स दे देते हैं, स्कूटीज दे देते हैं, विदाउट कीपिंग ए चेक ऑन देम कि ये सड़कों पर फिर क्या कर रहे हैं। अभी 2 दिन पहले एक बदकिस्मत से एक यंग लड़के की मौत भी हुई और दूसरा काफी गंभीर रूप से हम कह सकते हैं कि जख्मी भी हुआ। तो ये जो है इसको मैनेज करने के लिए, इसको कंट्रोल करने के लिए, कर्ब करने के लिए क्या कुछ हो रहा है? देखिए, आई सी इट एज सोशल इशू। ये ट्रैफिक इशू ना बात की बात है। आप देखें, आई मीन आप किस तरीके से इसको देखें, बट आई सी इट फ्रॉम अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव। मेरे पास काफ़ी सारे ऐसे बच्चे आ रहे हैं, क्योंकि हम आज की इनफैक्ट लास्ट ईयर भी हमने एक एक्सरसाइज की थी जहाँ पे हमने आइडेंटिफाई किया कि ये जो स्टंट्स कर रहे हैं, तेज़ रफ्तारी से चल रहे हैं लोग, तो बच्चों को हमने लाया ऑफिस में, काउंसलिंग उनकी हुई, पेरेंट्स को उनके साथ भी लाया था। तो आफ्टर प्रीटी जो हमने एक वक्फा इसके लिए रखा था, तो उसके बाद आई सॉ कि द नंबर ऑफ जो स्टंट्स कर रहे हैं तो काफ़ी कम हो गया था ये। ऑफ लेट स्कूल्स अब ओपन अप हो गए, अगेन इट हैज़ अगेन स्टार्टेड टू पिक अप। वी हैव अगेन, हमारा जो फोकस अब फिर से इस पे पर्टिकुलर चीज़ पे गया है। लेकिन सरप्राइजिंग इस पर्टिकुलर जो मामले में ये चीज़ है कि somehow approval of the parents is there. जी, I was surprised to see कि एक बच्चे को 10 लाख की बाइक पेरेंट ने दी है। 2.5 लाख, 3 लाख, 4 लाख की बाइक तो नॉर्मली बच्चों को दे रहे हैं। वाकई ज़रूरत है इतनी हाई पावर बाइक बच्चे को देने की। दूसरा ये है कि बच्चा निकलता है घर से, आप कभी पूछते हैं कि कहाँ जाना है, किस लिए जाना है, कहाँ जा रहा है, कौन इसके साथ है। बच्चे निकले, 2-4 जमा हो गए, क्या कर रहे हैं किसी को कुछ पता नहीं है। टू कर्ब दिस थिंग वी आर एट इट फॉर द लास्ट 5-6 days. वी आर आइडेंटिफाइंग, अभी तक मैं आपको बता दूं, वी हैव आइडेंटिफाइड मोर देन 150 सच बाइक राइडर्स जो तेज़ रफ्तारी से चल रहे हैं या स्टंट कर रहे हैं। एंड सरप्राइजिंग पार्ट इसमें है कि ए गुड मेजॉरिटी ऑफ देम आर फ्रॉम आउटसाइड श्रीनगर। जी, तो हर किसी डिस्ट्रिक्ट से ये बच्चे मिलके 2-3-4 बच्चे मिलके 2-3 बाइक्स पे श्रीनगर आते हैं। श्रीनगर में अपने डिस्ट्रिक्ट्स में तो करते हैं, एंड देन दे कम टू श्रीनगर, और श्रीनगर में भी करते हैं। तो अभी फ्रॉम डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स आई एम गेटिंग देम। आज सवेरे द फर्स्ट वन टू बी गॉट वाज फ्रॉम बांडीपुरा, एंड सरप्राइजिंगली हिज फादर हैज एक्सपायर्ड इन एन एक्सीडेंट। हाई पावर बाइक है। मैंने बोला क्यों दी, अकेला इकलौता है ना, नहीं कर पाते हैं, गलती हो गई, अब आज से नहीं करेगा। बट देन द फैक्ट इज कि पेरेंट्स को पता है कि बच्चा क्या कर रहा है। यूट्यूब पे अपलोड कर रहा है, इंस्टा पे अपलोड कर रहा है, और कहीं ना कहीं पे टैक्टिक अप्रूवल है पेरेंट्स की। जी, अगर जैसे दैट चैरिटी बिगिंस एट होम, ये फ्यूचर है हमारे सोसाइटी का, ये बच्चे हैं, हमारे बच्चे हैं। तो अगर पेरेंट्स ये पहला कदम लेते, थोड़ा सा कंट्रोल रखते बच्चों पे, आप देखेंगे मेजॉरिटी जो है नहीं ये चीज़ें आपको दिखेंगी सड़कों पे। बट आई कैन एश्योर यू, जिस तरीके से अभी हमने एम्बिट अपना खोला है, फैलाया है, देयर विल बी अ मैसिव डिक्रीज इन द वे पीपल आर डूइंग दिस। जो रैश ड्राइविंग हो रही है, स्टंट है, आई वॉज चेकिंग इंस्टा फीड में, देख रहा था कि बहुत सारी जो फीड्स इसमें थी वो डिलीट हो रही हैं। सो यूट्यूब पे डिलीट हो रहा है। सो दैट मीन्स कहीं ना कहीं पे, बिकॉज दे नो कि दे आर लुकिंग फॉर अस। और आज की डेट में वी आर चेंजिंग टू द एक्सटेंट दैट मैं रिक्वेस्ट कंसर्न्ड SHOs को कर रहा हूँ टू सेंड देम टू माई ऑफिस। काउंसलिंग का सेशन तो चलेगा, बट इसमें जो क्रॉनिक है तो विल बी बुकिंग देम ऑल्सो। जी, जुनैद साहब, आपको नहीं लगता, जैसा कि शाह साहब ने कहा कि मोर देन बीइंग ए ट्रैफिक इशू, ये एक सोशल इशू है, एंड वी कंप्लीटली एग्री विद इट, कि जब माँ बाप अपने एक नाबालिग बच्चे को, एक कम उम्र बच्चे को ऐसी चीज़ें दे देते हैं, बाइक दे देते हैं या स्कूटी दे देते हैं, और फिर ये नहीं देखते हैं कि क्या इसको वाकई में ड्राइविंग की या ड्राइविंग रूल्स की या ट्रैफिक रूल्स की सूझबूझ है, या ये कि क्या ये क्रैश हेलमेट वगैरह पहनता है, नहीं पहनता है। तो आपको नहीं लगता है कि ये जो माँ बाप है ऐसी चीज़ें करके खुद अपने औलाद की तबाही का सामान उसके हाथ में दे देते हैं, और खुदा न खास्ता अक्सर जगहों पर फिर बच्चों की मौत भी हो जाती है? मैं आपको बताना चाहता हूँ, जितने भी सिटी सेंटर में हमारे यहाँ आसपास के स्कूल हैं, मैंने खुद देखा हुआ है,
تات منٛز چھِ کینٛہہ بچہِ پران 9th 8th تِم چھِ یِوان سکوٗٹیَن پٮ۪ٹھ. لوگوں کو یہ ایزی لگتا ہے اسکوٹی جو نا گیئر لیس ہوتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ ایزی ہے کہ یہ ہے کہ بچہ 9th چلائے, بٹ دے ڈونٹ نو کہ یہ انڈر ایج, وہ زیادہ پرون ہوتے ہیں ایکسیڈنٹ کے. اور میرے حساب سے دیر شوڈ بی اے لیجسلیشن فرام دا اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کہ ان بچوں کو الاؤ نہ کیا جائے جو انڈر ایج ہیں اور اسکوٹرز پہ اسکول آتے ہیں. وہ سر کو بھی پتا ہوگا, آپ نے بھی دیکھا ہوگا. میرا اور اس میں دوسرا جو آپ نے ایکسیڈنٹ کی بات کی, ہائی اینڈ بائک جو سر نے بتایا پیرنٹس دیتے ہیں, چلو ٹھیک ہے آپ نے بچے کو بائک دے دی, یہ انڈر ایج نہیں ہے, یہ لائسنس اٹین کرنے کی ایج اس نے کمپلیٹ کی ہے, ہی از اے +18, ہی گاٹ لائسنس ٹو ڈرائیو دا ہائی اسپیڈ بائک. ہائی اسپیڈ بائک کو چلانے کے لیے ایک بیہیویئر چینج جو وہ بچے کے پاس ہونی چاہیے, یا گھر میں اس کو کاؤنسلنگ کی گئی کہ بھائی یہ اس کو تیز نہیں چلانا ہے. اپارٹ فرام دا پیرنٹ سائڈ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایز اے انجینئر دیر شوڈ بی اے لیجسلیشن فرام دا گورنمنٹ, فرام گورنمنٹ آف انڈیا اینڈ فرام اسٹیٹ گورنمنٹس ایز ویل, اور یونین ٹیریٹری گورنمنٹ جو ہے. اگر اسکول گاڑیوں میں ہم اسپیڈ گورنر یا اسپیڈ لمٹنگ ڈیوائس لگاتے کہ بس والا تیز نہ چلے, اس میں بچے ہیں, جتنے بھی ہائی اینڈ بائکیں ہمیں ہیں, دیر شوڈ بی اے پراپر اسپیڈ لمٹنگ ڈیوائس فٹڈ آن اٹ. کیونکہ حالات ایسے ہوئے کہ کاؤنسلنگ سے بھی اب لوگوں کو سمجھ نہیں آتا ہے. پھر کوئی ویسی بائک لے گا کیوں اگر اس کی میں وہی بتانا چاہتا ہوں نا, میں وہی بتانا, دیر شوڈ بی اے پروویژنز. اس جو بچہ چلائے گا اگر اس کے پیرنٹس کو پتا چلتا ہے کہ یہ بچہ تیز چلاتا ہے, آج اتنی ٹیکنالوجی ایڈوانس ہوئی ہے, دے ول پیرنٹل کنٹرول, جیسے ہمارے ٹی ویز میں پیرنٹل کنٹرول ہوتے ہیں, بائک میں پیرنٹل کنٹرول ہوگا کہ بھائی ہمارے بچہ تیز چلتا ہے, امسنس گوشنی ژتجی اور پکن کی ہیں, دیر از اے پروویژنز, بٹ not from the end of the bike manufacturers but from the legislation. وہ Ministry of Road Transport and Highways کر سکتی ہے. It is my opinion. جی شاہ صاحب, 2 دن پہلے ایک ایڈوائزری آئی پولیس کی طرف سے about some fraudsters using these e-challans to dupe people of their money. تو اس بارے میں تھوڑا بہت بتائیں. دیکھیں, کیونکہ ای چالان جب جنریٹ ہوتا ہے تو ایک میسج آتی ہے آن دا رجسٹرڈ موبائل نمبر. تو واٹ ہیز بین سین از کہ یہ نیا ایک انہوں نے اس کو بھی کاپی کیا ہے, تو ایسے کر کے لنک بھیجتے ہیں اس میں. تو جیسے آپ لنک پہ جاتے ہیں تو اٹ ٹیکس یو ٹو اے پیمنٹ گیٹ وے. اب یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جب ٹریفک پولیس سے یہ آ جاتی ہے آپ کو میسج, جینوئن میسج آتی ہے, بعض اب ٹریفک پولیس سے آتی ہے, تو آپ کو جو ہے چالان کی ڈیٹیلز وہاں سے ہی اس میں آ جاتی ہیں. آپ صرف گاڑی کا نمبر ڈالتے ہیں, اٹ ڈز ناٹ وانٹ منی دیر کہ آپ نے اتنا پے کرنا ہے. تو آپ نے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ پیمنٹ گیٹ وے پہ امیجیٹلی نہیں جانا ہے آپ نے. تو جیسے آپ اس لنک کو کلک کرتے ہیں, اٹ ٹیکس یو ٹو ایم پریوہن, آپ کو باضابطہ چالان آپ کی اسکرین پہ آ جاتا ہے. یو جسٹ ہیو ٹو فل اپ سرٹن ڈیٹیلز آف دا وہیکل ایز سچ. تو آپ کو کبھی یہ پیسہ نہیں مانگتا ہے کہ پیسہ آپ کو یہ ڈالنا ہے. دوسرا ہے کہ اس کا جب ڈسپوزل ہوتا ہے تو ورچوئل کوڈ سے آپ کو میسج آتی ہے, باضابطہ وی کوڈ سے آ جاتی ہے میسج کہ اس کا ڈسپوزل. ایک بار وہ آ جاتی ہے, اس کے بعد بھی سیم آپ نے وہیکل اور ڈیٹیلز ڈالنی ہے, آپ نے پیمنٹ گیٹ وے امیجیٹلی نہیں جانا ہے. تو اس پہ تھوڑا سا خیال رکھیں کہ اگر آپ کو میسج آئی, آپ نے واقعی گاڑی کہیں پہ نکالی بھی تھی, آپ کا 2 ویلر ہے 4 ویلر ہے, پہلے تو وہ بھی دیکھنا ہے آپ نے کہ آپ کے پاس 4 ویلر ہے تو آپ کو 2 ویلر کی میسج آ جاتی ہے. تو یو ہیو ٹو سی اٹ فرام دیٹ پرسپیکٹو آلسو. fraudsters are using technology, so one has to be particularly aware about these issues. اور اگر کچھ ایشو لگتا ہے کہ نہیں کچھ گڑبڑ ہے تو they can approach us also. اور ہم نے بیسیکلی اس میں CRT کا بھی دیا تھا ویب سائٹ, جہاں پہ آپ یہ اس کو ایسکلیٹ کر سکتے ہیں کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ فراڈ کیا. جی جنید صاحب, وہ کہتے ہیں نا کہ اسپیئر دا راڈ اینڈ اسپوائل دا چائلڈ, وہ ایک پرانی کہاوت ہوتی تھی. حالانکہ آج کل تو وہ راڈ کا زمانہ نہیں رہا ہے, بیکاز ہٹنگ اے چائلڈ از considered to be a criminal offense. But at the same time, جب there are rules in place, ہمارے یہاں پہ بھی ایسے قوانین ہے کہ ایک ڈرائیونگ کی ایک ایج سیٹ ہے کہ 18 سال سے کم عمر کا بچہ جو ہے, مائنر جو ہے, وہ ڈرائیونگ نہیں کر سکتا, اس کو لائسنس نہیں مل سکتا. لیکن جب ہم سڑکوں پر دیکھتے ہیں تو بہت کم عمر بچوں کو ہم دیکھتے ہیں بائکس چلاتے ہوئے, ان گاڑیاں چلاتے ہوئے. تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ کیا کہیں پہ ٹریفک پولیس سے یا جو ٹیریٹوریل پولیس ہے ان سے کوتاہی ہوتی ہے, یا پھر ایز اے سوسائٹی وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ٹیک میجر جو ہمیں کرنے چاہیے تھے؟ اس پہ میں یہ بتاؤں گا, جو بچہ انڈر ایج ہے
ان کے پیرنٹس فخر کرتے اگر تم سکوٹی تم دان تم کران فخر اچھا بچہ چلاوان سکوٹر. میں اپنا بھی بولوں گا, جب میں چھوٹا تھا میں پلائی بڑا ہوں, ہماری بائکس وائکس کا تھا تو بٹ آئی نیور یوز ٹو ٹیک دیز بائکس. جب میں نے اسکوٹر لایا آئی واز ان دا فرسٹ ایئر آف دا کالج. ایک ہم اس کو کہیں گے کہ یہ سارا جو نظام ہے, جو یہ مسئلہ ہے, یہ پورا ذمہ اپنے پیرنٹس پہ جاتا ہے. جی اگر پیرنٹ کا کنٹرول اچھا ہوگا تو بچہ پرہیز کرے گا یہ بائک تیز چلانے سے یا ریش ڈرائیونگ کرنے سے, سارا میں ذمہ. اور اگر اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں, اگر جیسے گورنمنٹ آف انڈیا نے کہا کہ ایک پرپوزل ہے کہ فرام دا 7th اسٹینڈرڈ سے ہی روڈ سیفٹی اویئرنیس اور روڈ سیفٹی ایجوکیشن ہم سٹارٹ کریں گے, بٹ ابھی تک وہ ہوا نہیں ہے. اگر روڈ سیفٹی اویئرنیس اور روڈ سیفٹی ایجوکیشن سکول لیول سے سٹارٹ ہوگی, جب تک بچہ کالج تک پہنچ جائے گا اس کو وہ سوک سینس سمجھ آ جائے گی, اس کو وہ ٹریفک سینس سمجھ آ جائے گی. وہ کل ایسے حرکتیں نہیں کریں گے کہ اس پہ ان کے فیملی بھی پریشان ہو سکتی, اس کی جان جا سکتی, یا باقی جو پبلک پراپرٹی یا لوگ سڑک پہ چلنے والے, جیسے یہ بچے ریش ڈرائیونگ کرتے ہیں. جو آپ اسٹنٹ کی بات کر رہے ہیں, دیر از اے 2 پروویژنز آف اسٹنٹ. ون واز ڈوئنگ اے ریش ڈرائیونگ, جی اسٹنٹنگ از سم تھنگ ایلس. جی ریش ڈرائیونگ جو پرسوں ایکسیڈنٹ ہوا ہے جو سب نے دیکھا ہے, دیٹ واز اے ریش ڈرائیونگ. جی. لیکن وہی لوگ اسٹنٹ کرتے ہیں. تو اس میں اویئرنیس کی سخت سے سخت ضرورت ہے فرام اسکول لیول اینڈ فرام ہوم. جی انفیکٹ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ریش ڈرائیونگ جو ہے وہ الگ سی چیز ہے اور اسٹنٹ الگ چیز ہے, بٹ ونس یو کراس اے سرٹن تھریش ہولڈ آف اسپیڈ تو وہ بذات خود پھر ایک اسٹنٹ ہی بن جاتا ہے. بالکل بالکل. اس میں دیکھیں نا, اس میں پرابلم وہی ہے کہ انفارچونیٹلی ایک تو پیرنٹس ایکسیس دیتے ہیں 2 ویلر یا 4 ویلر کی. سیکنڈ از سب سے امپورٹنٹ چیز یہ دیکھنی ہے آپ نے, دیٹ وی گیو آور کڈس اے سیٹ آف اسکلس. ان کو جب ہم نے سکھایا 2 ویلر چلانا یا 4 ویلر چلانا, آپ کا کنٹرول گیا. یو ہیو گیون دیم اے سیٹ آف اسکلس وچ ول ریمین ود دیم فار دا ریسٹ آف دیئر لائفس. پوری عمر یہ بھولیں گے نہیں کہ کس طریقے سے 2 ویلر چلانا ہے, گاڑی چلانا. تو بہت اچھی سچویشن تھی کہ اگر آپ ان کو یہ ڈینائی کرتے, اگر ان کو آپ ڈینائی کرتے یہ گاڑی چلانا سکھانا ان دا فرسٹ انسٹنس, یہ چلائیں گے ہی نہیں. اور اس میں جیسے جنید صاحب نے کہا, فخر اس میں کرنے کی کوئی بات نہیں کہ آپ کا بچہ انڈر ایج بچہ گاڑی چلا رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ پروویژن آف لا از ویری کلیئر. یہ جو مائنر ہے, جوینائل ہے, یہ بیکمس, اگر یہ پکڑا جاتا ہے تو کانفلکٹ وتھ لا, اس کے اگینسٹ باضابطہ پروویژنس ہیں. تکلیف اس نے بھی دیکھنی ہے اور اس کے پیرنٹس نے بھی دیکھنی ہے. بٹ اسٹل سم ہاؤ آئی فیل کہ لوگوں میں جس طریقے سے اویئرنیس ہونی چاہیے اس بارے میں نہیں ہے. دیٹ واز دا ریزن لاسٹ ایئر ہم نے ایک میسو ڈرائیو کی جس میں ہم اسکولس میں گئے. وی جسٹ وانٹڈ ٹو گو دیئر ان ٹو اسکولس, اور بچوں کو وہاں پہ جا کے اویئر ہم کر رہے تھے کہ وائی از اٹ امپورٹنٹ فار یو ناٹ ٹو ڈرائیو. 18 سال کے ہو جاؤ گے اس کے بعد ہی آپ لائسنس لیں. بٹ سوسائٹی ایٹ لارج ہیز ٹو سپورٹ اس. اٹ کی ناٹ بی ڈن بائی می اونلی. سوسائٹی ہیز ٹو کم فارورڈ. جی ناظرین, یہ جو مسائل ہیں ٹریفک کے حوالے سے, تو یہ ہم سب کا ایک انفرادی نہیں بلکہ ایک مجموعی مسئلہ ہے, اور یہ تبھی ممکن ہے اس کو سالو کرنا جب انفرادی طور پہ ہم سب اپنی ذمہ داری مان لیں اور اس طریقے سے بیہیو کریں جس طریقے سے ایک تو ہم خود بھی سیف رہیں اور دوسرے بھی سیف رہیں. مجھے کہا جا رہا ہے کہ آج کے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے. شاہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. جنید نذیر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دے دیجیے. خدا حافظ.